बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि हुकूमती इत्तेहादियों में आज बाकायदा तौर पर पहली लड़ाई हो चुकी है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके साथ मुकम्मल तफसीलात शेयर करेंगे कि आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का ऐलान किया गया था, जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनाई गई थी, तो उस वक्त भी हम ये बात कर रहे थे कि ये जो 11 जमातें इकट्ठी हो चुकी हैं, ये जो एक गैर फितरी इत्तेहाद है, ये ज़्यादा देर नहीं चल पाएगा। फिर आपने देखा वही कुछ हुआ, किस तरीके से बिलावल मरियम और मुस्लिम लीग नून में इन दोनों जमातों के दरमियान लड़ाई हुई। फिर एक दूसरों के इन्होंने किस तरीके से जो है सारी चीज़ें बताई, आवाम के सामने रखी कि ये क्या करते थे, फलां क्या करता था। और अभी भी आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने आएंगी, बस आप वक्त का इंतज़ार करें और आपको बहुत ज़बरदस्त चीज़ें जो है आने वाले दिनों में मिलेंगी। लेकिन पहली इत्तेहादियों में जो लड़ाई है, हुकूमती इत्तेहादियों में, वो बाकायदा तौर पर पार्लियामेंट के फ्लोर पर वो सामने आ चुकी है। इसके साथ साथ आज की वीडियो में आपके सामने आगे चलकर मैं एक क्लिप भी प्ले करूंगा और आपको वो सुनवाऊंगा। आमिर खान का कुछ दिन पहले का ये क्लिप है, जिसमें आमिर खान बिलावल सरदारी के हवाले से कुछ बातें कर रही हैं। और आज जब मैंने देखा वसीम अख्तर कौमी असम्बली में खड़े होकर जो बातें कर रहे थे, तो मुझे आमिर खान की वो बात बिल्कुल याद आ रही थी कि पता नहीं किस तरीके से इन लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर एतबार कर लिया, किस तरीके से इन्होंने मुस्लिम लीग नून पर एतबार कर लिया और वो क्या कुछ कह रहे थे। मनो वो उन्हीं की ज़बानी आगे चलकर मैं आपको सुनाता हूँ। और इसके साथ साथ आज शहबाज शरीफ इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म बन चुके हैं और उन्होंने आज हलफ भी उठा लिया है। लेकिन अब कल से जो है उनकी कैबिनेट का जो एक तश्कील का अमल है वो शुरू हो जाएगा। लेकिन कुछ चीज़ें ज़रा से सामने आ रही हैं, सोशल मीडिया पर कुछ चीज़ें वायरल हो रही हैं कि सुनने में ये कुछ आ रहा है, मैं कंफर्म नहीं कर रहा, लेकिन ये सुनने में ये कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं कि मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर भी कैबिनेट में शामिल हो रहे हैं। आप ये देख लें कि जो लोग कल को पाकिस्तान की आर्मी को, पाकिस्तान की फ़ौज को, अफवाज पाकिस्तान को, शहदा को जिस तरीके से जो ज़बान वो इस्तेमाल करते हैं, उनको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। आपके सामने है, पूरा ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो आपके सामने है। लेकिन ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान पर अब ये वक्त भी आना था कि पाकिस्तान पर एक तो इम्पोर्टेड हुकूमत मुसलत कर दी है, और दूसरी जानिब जो कल तक जो गालियां दे रहे थे, जो पाकिस्तान के रियासी इदारों को के हवाले से जो ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे, वो अब कैबिनेट के मेंबर बनेंगे। बहरहाल इस पर हम बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कप्तान का जो एक प्लान सामने आ चुका है। कप्तान अब घर बैठने को तैयार नहीं है, कप्तान अब सड़कों पर निकलेगा। इमरान खान साहब ने ये फैसला किया। आज आपने देखा कि जब जो तहरीक इंसाफ की जो पार्लिमानी कमेटी का जब इजलास हुआ, तो उसमें कल से भी ये चीज़ें सामने आ रही थी कि कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी नहीं होना चाहिए। बहुत सारे लोगों की राय थी कि भाईजान आप अपोजिशन में बैठें, आप पार्लियामान में बैठकर सियासत करें, अगर आप ये मैदान खाली छोड़ देते हैं तो आपको ये डैमेज होगा। और अभी तक भी कुछ लोगों की ये एक राय ज़रूर है कि तहरीक इंसाफ ने सियासी तौर पर एक बहुत बड़ा ब्लंडर किया है। लेकिन आज जब पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ, तो उसमें जब आरा ली गई, तो अक्सरियत की ये राय ज़रूर थी कि हमें कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी नहीं होना चाहिए, हमें ये प्लेटफॉर्म जो है खाली नहीं छोड़ना चाहिए। लेकिन जब खान साहब ने तमाम लोगों की, तमाम अरकान की आरा सुन ली, तो उसके बाद खान साहब ने फिर खड़े हुए और उन्होंने कहा कि भाईजान देखें, मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, अगर किसी ने देना है या नहीं देना ये उसकी मर्ज़ी है। अगर आखिरी लम्हे तक सिर्फ अकेला इमरान खान भी खड़ा रहा तो वो इमरान खान जो है वो इस्तीफ़ा दे देगा। लेकिन मैं इस नाजायज़ और इम्पोर्टेड हुकूमत को किसी सूरत तस्लीम नहीं करूँगा। किसी सूरत एक ऐसी हुकूमत जो बैरूनी साजिश के नतीजे में लाई गई है, जिसका मकसद जो है वो आपके सामने है, तो मैं इसको किसी सूरत जो है कबूल नहीं करूँगा। तो उसके बाद सबकी राय जो है वो तब्दील होगी। और उसके बाद आपने देखा कि किस तरीके से जो कल अवाम का जो रिस्पॉन्स सामने आया। कल पाकिस्तान की तारीख में ये पहला दिन था, बहुत बड़ा दिन था कि बग़ैर लीडरशिप के अवाम जो है वो सड़कों पर निकली। और मैं ये समझता हूँ, मेरी जो एक अपनी राय के मुताबिक, और ये हकीकत भी है, आप इससे बेशक इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन ये पहला वज़ीर आज़म है पाकिस्तान का जिसको निकाला गया है। और उस वज़ीर आज़म के साथ इज़हार यकजहती के लिए पाकिस्तान की आवाम खुद ब खुद रमज़ान के महीने में, रोज़ों के महीनों में वो सड़कों पर निकली है। और कल वफा जो साबिक वज़राए हैं, जो तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जो मिनिस्टर रह चुके हैं, उन लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि हम कहाँ पर जाकर लोगों को हम उनको उनके साथ मिलें और किस तरीके से जो है उन लोगों को हम जाकर लीड करें। मुझे अभी एक चीज़ याद आ रही है कि KPK से ये बात सामने आई
اور KPK کے جو ایک وزیر ہیں ان کی جانب سے کہا کہ ہمیں کل سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کچھ لوگ ہمارے کہہ رہے تھے کہ بھئی ہمیں سڑکوں پر نہیں نکلنا چاہیے، موومنٹ جو ہے ابھی کچھ انتظار کرنا چاہیے، لیکن جب ہم نے رات کو دیکھا کہ ہر شہر میں، ہر چوک میں اور ہر گلی میں لوگ نکل رہے تھے تو پھر ہمیں مجبوراً جو ہے عوام کے رسپانس میں ہمیں نکلنا پڑا۔ تو بہرحال خان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ بدھ کی شام بعد نماز عشاء پشاور میں پہلا جلسہ کیا جائے گا، اور عمران خان صاحب نے ابھی 2 ٹویٹس بھی کیے، انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کو ریموو کیا گیا ہے، جو بیرونی سازش کی گئی ہے اس کے نتیجے میں جو حکومت کو ریموو کیا گیا ہے، تو پہلا جلسہ جو ہے میرا پشاور میں ہوگا، اس کے بعد کپتان کا جو دوسرا جلسہ ہے وہ کراچی میں ہوگا۔ تو بڑی زبردست چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب نے بالکل درست فیصلہ کیا ہے۔ جب پوری قوم، پوری پاکستان کی عوام کل سڑکوں پر نکل چکی تھی عمران خان کے ساتھ، تو پھر اسمبلیوں میں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ جب آپ اسمبلی میں بیٹھ بھی جاتے تو آپ کیا کر لیتے؟ نہ آپ نے قانون سازی روکنی تھی، نہ آپ کے پاس اتنے ممبر ہیں کہ آپ ان کو کسی بھی قانون سازی میں ان میں رکاوٹ ڈال سکیں۔ چیئرمین نیب جو ہے، پہلے آپ نے بڑی مشاورت کے ساتھ جو چیزیں لگی ہیں اپوزیشن نے، جب ابھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا معاملہ جو آ رہا ہے، جب عارف علوی صاحب نے اسمبلی ڈیزالو کی تو اس کے بعد جو معاملہ تھا، تو عمران خان جب اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں ہوں، تو یہ لوگ اپوزیشن میں ہوں، تو ڈیفینیٹلی یہ معاملہ جو ہے یہ کسی کمیٹی میں جائے گا، الیکشن کمیشن میں جائے گا، دونوں کے ساتھ مل جل کے بیٹھ کے یہ معاملہ طے ہونے والے نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اختلافات اتنے زیادہ بڑھ چکی ہیں، اتنے زیادہ فاصلے ہو چکے ہیں کہ چیزیں جو ہیں مل بیٹھ کر نہیں کی جا سکتی۔ تو خان صاحب نے درست فیصلہ کیا ہے، عوام کے پاس جانا چاہیے، عوام فیصلہ کرے گی کہ کس کو ہم نے لے کر آنا ہے، اور جتنا جلدی ہو سکے یہ معاملہ انتخابات کی جانب جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے پلان ترتیب دیا گیا ہے خان صاحب نے، اگر قومی اسمبلی کے بعد بھی چیزیں جو ہیں مینیج نہیں ہوتی استعفوں کے بعد، تو صوبائی اسمبلی ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں جو معاملات جو ہیں روڈوں پہ آئیں گے، تو بالآخر اس کا جو نتیجہ نکلنا ہے وہ نکلنا ہے الیکشن کے حوالے سے۔ تو خان اس حوالے سے اپنی حکمت عملی ترتیب دے چکی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک چیز ابھی سامنے آ رہی ہے، وسیم اختر کی جانب سے جو آج قومی اسمبلی کے فلور پر جب شہباز شریف بطور وزیر اعظم، امپورٹڈ وزیر اعظم وہ تقریر کر رہے تھے، تو اس ٹائم انہوں نے جو کچھ MQM کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، جو کچھ MQM کے ساتھ ڈیل کی گئی تھی، پارلیمنٹ کے فلور پر انہوں نے اس معاہدے کا ذکر تک نہیں کیا، کراچی کے حوالے سے کوئی بات تک نہیں کی۔ تو جب اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے لابی میں وسیم اختر، تو وہاں سے بھی وہ ان کو پرچیاں لے کر بھیج رہے تھے، اشارے کر رہے تھے، لیکن انہوں نے اس چیز کو ایڈریس نہیں کیا، اور جب وہ باہر نکلے تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہماری وجہ سے یہ آج یہ وزیر اعظم بنا ہوا ہے، ہمارے ووٹوں کی وجہ سے یہ حکومت تبدیل ہوئی ہے، تو آج ہمارے ساتھ یہ جو ہے انہوں نے شکوہ کیا۔ لیکن جو چیزیں ہیں وہ میں آپ کو سنوانے کی بجائے جو میں نے شروع میں بات کی کہ آپ کو میں وہ کلپ سنا دیتا ہوں۔ تو عامر خان نے کچھ عرصہ قبل جو ہے ایک پریس کانفرنس کی تھی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب بھی پیپلز پارٹی کو، جب بھی ان لوگوں کو ہمارے ووٹوں کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ ہمارے پاس آتی ہیں، ہم سے مدد مانگتے ہیں، ہمارے ووٹوں کی وجہ سے یہ لوگ فائدہ اٹھاتی ہیں، لیکن جیسے ان لوگوں کا مطلب نکلتا ہے تو یہ پھر ہم پر الزامات لگاتی ہیں، ہمیں دہشت گرد قرار دیتی ہیں۔ تو جب آپ کو ہماری ضرورت ہوتی ہے تو آتے تو آپ اسی در پر ہیں، لیکن جیسے آپ کا مطلب نکل جاتا ہے تو آپ جو ہیں پھر اس کے بعد ہمیں آنکھیں دکھاتی ہیں، ہم نے یہ پاکستان بنایا تھا، ہمارے باو اجداد نے یہ ہجرت کی تھی، بہت ساری اس نے باتیں کی ہیں، جو کہ میرا دل یہ تھا کہ وہ کلپ جو ہے وہ میں آپ کو سنواؤں، لیکن چیزیں جو ہیں وہ مینیج نہیں ہو پئی۔ اور بہرحال یہ عامر خان بھی تو اسی ساری مشاورت میں شامل تھے، لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے، چیز کو کوڈ کرنے کا مقصد یہ ہے، مطلب یہ ہے کہ یہ ہر کسی کو پتہ تھا، پورے پاکستان کو پتہ تھا، دنیا بھر کو پتہ تھا کہ جو بھی اتحادی اس امپورٹڈ حکومت کا حصہ بنے ہیں، جو بھی اس ساری سازش میں حصے دار ہوئے ہیں، ملنا کسی کو بھی کچھ نہیں ہے۔ 11 جماعتیں آپ دیکھیں گے کہ لڑائیاں اتنی زیادہ ہونی ہیں، اتنے زیادہ مسائل ہونے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ تو ابھی تو شہباز شریف جو ہیں یہ ایک تھوڑے بہت چیزیں کر رہے ہیں، عوام میں جو ہے اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں کہ جی میں 25% جو ہے وہ 25,000 مزدور کی تنخواہ ہو جائے گی، 10% چیزیں جو ہیں وہ پینشن اور ان چیزوں میں وہ اضافہ کریں، یہ چیزیں اصل میں نہیں ہیں، عوام سب جانتی ہے۔ اور دوسرا جو آج شہباز شریف نے کہا ہے کہ جی میں بیرونی سازش پر قومی سلامتی کی جو ان کیمرہ بریفنگ بلاؤں گا، اگر یہ ہوا تو میں استعفیٰ دے دوں گا۔ بھئی آپ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ آپ کچھ وقت کے لیے کچھ لوگوں کو تو بیوقوف ضرور بنا سکتے ہیں، لیکن زیادہ وقت کے لیے آپ زیادہ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ عوام کو سب پتہ ہے کہ یہ کس طریقے سے، جب آپ کو بلایا جا رہا تھا کہ بھائی جان ان کیمرہ بریفنگ میں آئیں،
आपने इन कैमरा ब्रीफिंग नहीं ली। जब आपको कहा गया था कि कौमी सलामती की कमेटी में आएँ, आप वहाँ पर नहीं गए। जब ये कहा गया कि ये जो ख़त है, इमरान खान उस वक्त चीख कर ये कह रहा था, बार बार ये बात की जा रही थी कि इस ख़त को देख लें, आपने वो ख़त नहीं देखा। आप तो कहते थे ये ख़त जो है ये एग्जिस्ट ही नहीं करता, इसकी तो कोई हकीकत नहीं है, ये ख़त तो यहाँ पर जो है ये एक इन्होंने ये फेक लेटर है, एक जाली ख़त है। तो आज आप कह रहे हैं कि मैं उसको बनाऊंगा। ये पॉलिटिकल आप जो एक स्टंट खेलने की कोशिश कर रहे हैं, आवाम इस पर एतबार नहीं करेगी। हाँ, अगर इसकी तहकीकात करवानी है तो सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि एक आज़ाद इंडिपेंडेंट इस पर कमीशन बनना चाहिए, एक ऐसे जज की सरबराही में जो इसका फ़ैसला दे, जो सबको कबूल हो। लेकिन अवाम की आंखों में इस वक्त आप धूल नहीं झोंक सकते। ड्रामेबाजी आप ज़रूर कर सकती हैं, लेकिन बहरहाल हुकूमती इत्तेहादों में पहली लड़ाई हो चुकी है, आगाज़ हो चुका है। अब देखते हैं कि ये फ़िल्म जो है ये कितनी देर चलती है। ज़्यादा देर तो नहीं चलेगी, लेकिन आप इंजॉय इसको ज़रूर करेंगे और बहुत सारी चीज़ें आपके सामने आएंगी। बहरहाल ये कुछ तफसीलात थी जो मैंने आपके सामने रखी हैं कि खान इन एक्शन है, आप भी तैयार हैं, खान भी तैयार है, लेकिन ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो है ये सारा मलबा उठाने को तैयार नहीं है। देखते हैं कि इसका नतीजा क्या निकलता है। आपको इस सारी सूरत हाल से आगाह करते रहेंगे। अल्लाह करीम आपका हामी नासर हो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।